बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एक्टिव लिंक यूट्यूब चैनल। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर घंटी वाला बटन भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमारा जो सिलसिला है यह है ज़ुर्रियत आले अबू तालिब का। तो इस सिलसिले में हम हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलाद के ऊपर आपके साथ तफसील से गुफ्तगू करेंगे और उनकी तमाम औलादों के बारे में बताएंगे। ये हमारी इस सिलसिले की दूसरी वीडियो है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज का हमारा मौजू है हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम। दोस्तों, हज़रत इमाम हसन बिन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम आप दूसरे इमाम हैं। आपकी वालदा सईदा फातिमा बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नानी खतीजा बिनते खलीद हैं। आपकी कुन्नियत अबू मोहम्मद, मुज्तबा, सैयद और ज़की आपके मशहूर इल्काबात हैं। आप सैयद शबाबिल अहले जन्नत हैं और यह हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो सही और मुतवातिर हदीस है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन सैयदुल शबाबुल जन्ना। आप खमसा आले अब्बा से एक हैं। आप अहले मुबाहला में से भी हैं, जबकि नजरान में ईसाइयों से मुबाहला हुआ और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपने अहल के साथ लिया और ईसाइयों के सामने मुबाहला के लिए आ गए। और अल्लाह ताला ने कुरान में आयत भी नाज़िल फरमाई, इसमें नफ्स रसूल की जगह हज़रत अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम, नसा की जगह सैयदुल फातिमतुज़ ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया और आपके बेटे हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे। बकौल अबी बकर मोहम्मद बिन अब्दा अकमा की तरफ और अमीर शाम माविया बिन सुफियान लश्कर लेकर शाम से अहले इराक के साथ जंग करने के लिए रवाना हुआ। आखिरकार इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने मुसलमानों को कत्ल और गारत से महफूज करने के लिए सुलह की और खिलाफत से दस्तबरदार हो गए। जिस तरह आपके नाना मोहतरम ने हुदैबिया के मकाम पर मुसलमानों के मफाद में अहले मक्का से सुलह की और मुआहदा तय पाया, इस तरह इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सुलह का भी मुआहदा तय पाया, जिस पर बाद में अमल दरामद ना हो किया गया। हज़रत अली अलैहिस्सलाम इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद कूफा व इराक ने आपकी बैयत की। बकौल बलादरी के अबैदुल्लाह बिन अब्बास पैकर इमाम अली बिन अबी तालिब को मुदफन नाम के बाद 21 रमज़ान अल मुबारक को आपने मस्जिद में एक खुतबा भी दिया और आपकी तकरीर सुनकर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास सबसे पहले उठ खड़े हुए और यूं लोगों से मुखातब हुए, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे और इमाम के जानशीन की बात करें। इनके बाद लोगों ने आपको बाअनवान खलीफा बायत की उठाया। लेकिन जब आपको अमीर माविया के शाम से हरकत करने की खबर मासूल हुई तो आपने भी कूफा से लश्कर तैयार करने का हुक्म दिया और अबैदुल्ला इब्ने अब्बास को की सरबराही में हरावल दस्ता अमीर माविया की तरफ रवाना किया। आपने कूफा में मुगीरा बिन नवाफल बिन जिन्होंने अपनी सुबह अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना के ज़रिए की और मैं अल्लाह की मखलूक को बेहतरी और अच्छे अखलाक की वाज और नसीहत करता हूँ। आगाह हो जाओ, मेरे दिल में किसी मुसलमान के बारे में हसद व कीना नहीं है और ना ही मैं किसी से बुराई का इरादा रखता हूँ। हसन की जानिब बढ़ा। जब इमाम अपनी सवारी पर गुजर रहे थे तो उस मालून ने इमाम के खच्चर की लगाम को पकड़ा, जबकि उसके हाथ में कदाल थी। उसने इमाम को मुखातब करते हुए बुरा भला कहा और कदाल से आपकी रान पर गहरा जख्म लगाया। इसके जवाब में इमाम हसन ने अपने हाथ में मौजूद तलवार से उस पर वार किया और उसे गले से पकड़कर ज़मीन पर गिरा दिया। आपके साथियों ने उसे हलाक कर दिया। इमाम पाक अलैहिस्सलाम को ज़ख्मी हालत में मदाइन लाया गया। इस वक्त इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तरफ से साद बिन मसूद सक़फ़ी, जो कि मुख्तार इब्ने अबी अबैदा सक़फ़ी के चचा थे, मदाइन के गवर्नर थे, उन्हें हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मदाइन का गवर्नर मुकर्रर किया और इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उन्हें इसी ओहदे पर बरकरार रखा। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उनके पास क़याम किया और अपने ज़ख्म का इलाज करवाया। मज़कूरा बाला वाक़ियत की इल्लत बकौल यकूबी मुतफ़ी 292 हिजरी ये थी कि अमीर शाम ने मुज़ाकरात के लिए चंद लोगों को इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पास भेजा था। इन लोगों ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम
سے واپس آئے تو بآواز بلند لوگوں تک آواز پہنچانے کے لیے ایک دوسرے سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرزند رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسط سے مسلمانوں کے خون کی حفاظت فرمائی اور فتنہ خاموش کیا، اور حسن بن علی علیہ السلام نے صلح قبول کر لیا۔ جب یہ بات امام حسن علیہ السلام کے سپاہیوں نے سنی تو وہ غصے میں آ گئے اور امام حسن علیہ السلام کے خیمے پر حملہ آور ہوئے۔ بقول یعقوبی کے امیر شام کی طرف سے جنگ کو صلح میں بدلنے کے لیے مختلف حربے استعمال بروئے کار لائے گئے۔ اس نے اپنے جاسوسوں کو امام حسن علیہ السلام کے سپاہیوں کے درمیان بھیج دیا اور یہ شائع کرنا شروع کر دیا کہ قیس بن سعد بھی لشکر شام سے جا ملے ہیں، جبکہ دوسری طرف اس نے اپنے بعض جاسوسوں کو قیس کے سپاہیوں کے درمیان بھیجا اور یہ شائع کروانا شروع کر دیا کہ امام حسن علیہ السلام نے امیر شام سے صلح کر لی ہے۔ بقول شیخ مفید، امام حسن علیہ السلام کو امیر شام پر اعتماد نہیں تھا۔ آپ ان کی چالاکیوں سے بخوبی آگاہ تھے، لیکن آپ کو صلح قبول کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نظر نہیں آیا۔ بقول بلادری، امیر شام نے سفید خط پر مہر اور دستخط کر کے امام حسن علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا تاکہ صلح کی شرائط امام حسن اپنی مرضی سے تعین کریں۔ اس صلح کے بعد امام حسن علیہ السلام کے بعض پیروکار نے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا۔ امام نے ان اعتراضات اور سوالات کا جواب دیتے ہوئے امام کی اطاعت کو ضروری ہونے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے صلح حدیبیہ کے علیل و اسباب بیان کرتے ہوئے اس کام کو حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی داستان میں حضرت خضر علیہ السلام کے کاموں کی طرف قرار دیا، جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کے کاموں کے فلسفے سے آگاہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کے کاموں پر اعتراض کیا کرتے تھے۔ صلح کے بعد حضرت امام حسن علیہ السلام مدینہ منورہ واپس آ گئے اور وہیں قیام پذیر ہوئے، جبکہ یزید کے لیے امیر شام نے لوگوں سے بائعت لینی چاہی تو ان کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ امام حسن علیہ السلام اور حضرت سعد بن ابی وقاص تھے، لہٰذا ان دونوں بزرگان کو زہر دے دیا اور دونوں خالق حقیقی سے جا ملے۔ مغیرہ سے روایت ہے کہ امیر شام نے اشعث کی بیٹی جائدہ کو یہ پیغام بھیجا کہ اگر تم حسن بن ابن علی علیہ السلام کو زہر دے دے تو وہ تمہاری شادی اپنے بیٹے یزید سے کروں گا، اور اس نے جائدہ بن اشعث کی طرف 1,00,000 درہم بھجوائے تو جائدہ نے امیر شام کی بات قبول کر لی اور حضرت امام حسن علیہ السلام کو زہر دے دیا۔ امیر شام نے اس کو مال تو دیا مگر اس کی شادی اپنے بیٹے یزید سے نہ کی۔ اشعث بن قیس کی بیٹی جائدہ نے امام حسن علیہ السلام کے بعد آل طلحہ میں سے ایک شخص سے شادی کر لی اور اس کے سلب سے اولاد بھی ہوئی۔ جب کبھی اس کی اولاد اور قریش کے کسی گروہ کے درمیان تلخ کلامی ہوتی تو قریش انہیں یہ کہہ کر آر دلانے اور ملامت کرتے کہ اپنے شوہر کو زہر دینے والی عورت کی اولاد۔ حضرت امام حسن علیہ السلام کی شہادت کے بعد آپ کو جنت البقیع میں بنی نبیہ کے سائبان تلے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی قبر کے پہلو میں دفنایا گیا۔ آپ نے یہ وصیت فرمائی تھی کہ مجھے اپنے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دفن کرنا، لیکن مروان ابن حکم نے آپ کو وہاں دفن ہونے سے روک دیا اور بنو امیہ کے دیگر افراد کے ہمراہ اسلحے سے لیس ہو کر آپ کے جنازے کے شرکا کے سامنے آ کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ اس کو یہاں دفن کرنے سے بہتر ان کو لڑائی کے ذریعے ہی اس عمل سے باز رکھنا ہے، اور اس نے وہاں پہ لڑائی بھی کی اور تیر بھی برسائے۔ کیا یہی انصاف ہے کہ اس نے کہا کیا یہی انصاف ہے کہ حضرت عثمان کو جنت البقیع سے دور دفن کیا جائے اور حسن کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں دفن کیا جائے؟ خدا کی قسم میں ہرگز ان کو یہاں دفن نہیں ہونے دوں گا۔ اور یہ سلسلہ لڑائی کا بڑھتا گیا۔ اس فتنے کے اور فساد کے بعد تو کافی زیادہ جو تھا وہ جنگ کا اندیشہ پیدا ہو گیا، تو امام حسن علیہ السلام نے بنو ہاشم کو امام حسن علیہ السلام کو رسول خدا کے ساتھ دفن کرنے سے روک دیا اور آپ کو جنت بقیع کی طرف لے گئے اور آپ کو وہیں مدفن کیا۔ آپ کی شہادت 28 صفر المظفر کو ہوئی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو جو کہ حضرت امام حسن کی اولادوں کے بارے میں ہوگی اس میں ملیں گے۔ اجازت دیجیے۔